अस्सलामु अलैकुम। कुरान तर्जुमा सूरतुल काफ आयात 1 ता 44। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है जिसने नाजिल फरमाई अपने बंदा पर यह किताब और नहीं रखी इसमें कोई कजी। ठीक ठीक सीधी बात कहने वाली किताब, ताकि खबरदार करे सख्त अजाब से अल्लाह के, और खुशखबरी दे मोमिनों को जो करते हैं नेक अमल, कि यकीनन उनके लिए अजर बहुत अच्छा, रहेंगे ये उसमें हमेशा। और डराए उन लोगों को जो कहते हैं कि बना लिया है अल्लाह ने कोई बेटा, नहीं है उन्हें इसके बारे में कोई इल्म और ना उनके बाप दादा को। बड़ी है वो बात जो निकलती है उनके मुंह से, नहीं कहते वो मगर झूठ। तो शायद ए नबी हलाक कर देना चाहते हो तुम अपने आप को इनके पीछे, अगर ना ईमान लाए वो इस कुरान पर मारे गम के। वाकया ये है कि बनाया है हमने इनको जो ज़मीन पर हैं जीनत इसके लिए, ताकि आजमाए हम लोगों को कि कौन इनमें बेहतर है अमल के लिहाज से। और यकीनन हम बना देंगे इस सब को जो ज़मीन पर है एक चटील मैदान। क्या तुम समझते हो कि असहाबे गार और कतबे वाले थे हमारे अजीब निशानियों में से, जब पनाह ली थी चंद जवानों ने गार में, और कहा था ए हमारे मालिक, अता फरमा तू हमें अपनी जनाब खास से रहमत, और मुहैया कर तू हमें हमारे मामलात की दुरुस्ती। फिर थपकी देकर हमने उनके कानों पर इस गार में चंद बरस गिनती के। फिर उठाया हमने उन्हें ताकि हम जाने कि कौन दोनों गिरोहों में से है ठीक शुमार करने वाला उनके वहां रहने की मुद्दत का। हम सुनाते हैं तुम्हें उनका किस्सा बिल्कुल ठीक ठीक। वाकया ये है कि वो चंद नौजवान थे जो ईमान ले आए थे अपने रब पर, और ज्यादा दी थी हमने उन्हें हिदायत, और मजबूत कर दिए थे हमने उनके दिल जब वो खड़े हुए थे। और उन्होंने कहा था कि हमारा रब वही है जो रब है आसमानों का और जमीन का, हरगिज नहीं पुकारेंगे हम इसके सिवा किसी माबूद को। बेशक कहेंगे हम उस वक्त गलत बात, इस हमारी कौम ने बना लिए हैं अल्लाह के सिवा बहुत से माबूद, क्यों नहीं लाते वो उन पर कोई वाज़ेह दलील। सो कौन है बड़ा जालिम इससे जो बांधे अल्लाह पर झूठ। अब जबकि तुम छोड़ चुके हो उन्हें और उनको जिनको वो पूजा करते हैं अल्लाह के सिवा, तो पनाह ले लो इस गार में। फैला देगा तुम्हारे लिए तुम्हारा रब अपनी रहमत का दामन, और मुहैया कर देगा तुम्हारे लिए तुम्हारे कामों में आसानी। और देखते हो तुम सूरज को जब तलू होता है तो कतरा जाता है उनके गार से तरफ से और देखते हो तुम सूरज को जब तलू होता है तो कतरा जाता है उनके गार की तरफ से दाएं जानिब, और जब गरूब होता है तो कन्नी काट जाता है उनसे बाएं तरफ। और वो हैं एक कुशादा जगह में इस गार के अंदर। ये अल्लाह की निशानियों में से है। जिसे हिदायत दे अल्लाह सो वही है हिदायत याफ्ता, और जिसे गुमराह कर दे वो तो हरगिज नहीं पाएगा तू उसके लिए कोई दोस्त राह बताने वाला। और समझते हो तुम उन्हें कि जाग रहे हैं, हालांकि वो सो रहे हैं, और करवट दिलवाते हैं हम उन्हें दाएं तरफ और बाएं तरफ, और उनका कुत्ता फैलाए बैठा है अपने हाथ गार के दहाने पर। और अगर कहीं झांक कर देखो तुम उन्हें तो पलट जाओ तुम उनको देखकर भागते हुए, और भर जाए तुम्हारा दिल उन्हें देखकर दहशत से। और इसी तरह उठा खड़ा किया हमने उन्हें ताकि पूछें एक दूसरे से आपस में। कहा एक कहने वाले ने उनमें से, कितनी देर रहे हो तुम? उन्होंने कहा, रहे हैं हम दिन भर या दिन का कुछ हिस्सा। वो बोले, तुम्हारा रब ही बेहतर जानता है कि कितनी देर तुम रहे हो। अच्छा, भेजो अपने एक आदमी को अपना ये रुपया देकर शहर की तरफ, और उसे चाहिए कि वो देखे कि किसका अच्छा है खाना, फिर ले आए वो तुम्हारे पास कुछ खाना इससे। और चाहिए कि होशियार रहे कि ना खबर दे बैठे तुम्हारी किसी को। यकीनन ये लोग अगर गालिब आ गए तुम पर तो संसार कर देंगे तुम्हें, या वापस ले जाएंगे तुम्हें अपने दीन में, और हरगिज ना फला पा सकोगे तुम इस सूरत में कभी भी। और इस तरह हमने मतला कर दिया इनके बारे में, ताकि उन्हें मालूम हो जाए कि बेशक वादा अल्लाह का सच्चा है, और यह कि क़यामत कोई शक नहीं इसमें। इस वक्त जब वो झगड़ने लगे आपस में उनके बारे में, तो कहा, चुन दो उनके ऊपर एक दीवार। और इस तरह हमने मतला कर दिया इनके बारे में, ताकि उन्हें मालूम हो जाए कि बेशक वादा अल्लाह का सच्चा है, और ये कि क़यामत कोई शक नहीं इसमें। इस वक्त जब वो झगड़ने लगे आपस में उनके बारे में, तो कहा, चुन दो उनके ऊपर एक दीवार, उनका रब ही बेहतर जानता है उनके बारे में। कहा उन लोगों ने जो गालिब थे इनके मामलात पर, हम जरूर बनाएंगे उनके ऊपर एक इबादतगाह। लोग कहेंगे कि वो 3 थे और चौथा उनका कुत्ता था, और कहेंगे कि वो 5 थे और छठा उनका कुत्ता था, बेतुकी बातें। और कहेंगे कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता था। कह दीजिए मेरा रब ही बेहतर जानता है उनकी गिनती,
نہیں جانتے ان کے بارے میں مگر کم لوگ۔ بس مت جھگڑا کرو تم ان کے بارے میں مگر سرسری طور پر، اور مت پوچھو تم اس کے بارے میں ان میں سے کسی سے، اور کبھی نہ کہو کسی بات کے بارے میں کہ میں ضرور کروں گا یہ کل، الا یہ کہ چاہے اللہ، اور یاد کرو اپنے رب کو جب بھول جاؤ تم، اور کہو امید ہے کہ بتائے گا مجھے میرا رب زیادہ اس سے بھی ہدایت کی بات۔ اور رہے وہ اپنی غار میں 300 سال، اور بڑھا دیے ہیں لوگوں نے 9 سال۔ کہہ دیجئے اللہ بہتر جانتا ہے کہ کتنی مدت رہے وہ، اسی کو معلوم ہے سب چھپی باتیں آسمانوں کی اور زمین کی، کیا خوب ہے وہ دیکھنے والا اور سننے والا۔ نہیں ہے مخلوقات کا اس کے سوا کوئی سرپرست، اور نہیں شریک کرتا وہ اپنی حکومت میں کسی کو۔ اور سنا دو جو کچھ وحی کیا گیا ہے تمہاری طرف تمہارے رب کی کتاب میں سے، نہیں کوئی بدلنے کا مجاز اس کی باتوں کو، اور ہرگز نہ پاؤ گے تم اس کے سوا کوئی جائے پناہ۔ اور مطمئن کر لو اپنے دل کو ان لوگوں کی معیت پر جو پکارتے ہیں اپنے رب کو صبح و شام، اور طلبگار ہیں اس کی رضا کے، اور نہ ہٹاؤ تم اپنی نظروں کو ان کی طرف سے، اس غرض سے کہ پسند کرو تم زینت دنیاوی زندگی کی، اور مت مانو بات اس کی کہ غافل کر دیا ہے ہم نے جس کے دل کو اپنے ذکر سے، اور وہ پیروی کر رہا ہے اپنی خواہش نفس کی، اور ہے اس کا طریقہ کار افراط و تفرید پر مبنی۔ اور کہہ دیجئے کہ یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، سو جس کا جی چاہے ایمان لے آئے، اور جس کا جی چاہے انکار کر دے۔ یقیناً ہم نے مہیا کر رکھی ہے ظالموں کے لیے ایک ایسی آگ، گھیر رکھا ہے ان کو جس کی لپٹوں نے، اور اگر پانی مانگیں گے تو پلایا جائے گا ان کو ایسا پانی جو تیل کی تلچھٹ جیسا ہوگا، جو جھلس دے گا منہ کو۔ بہت ہی برا ہے مشروب، اور بہت بری ہے وہ آرام گاہ۔ بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور کیے انہوں نے نیک عمل، یقیناً ہم نہیں ضائع کرتے اجر اس شخص کا جس کا عمل اعلیٰ اور معیاری ہو۔ یہی لوگ ہیں کہ ہیں ان کے لیے جنتیں سدا بہار کہ بہتی ہیں ان کے نیچے نہریں، پہنائے جائیں گے انہیں وہاں سونے کے کنگن، اور پہنیں گے وہ لباس سبز رنگ کے جو بنائے گئے ہوں گے باریک ریشم اور اطلس و دیبا سے۔ تکیے لگا کر بیٹھیں گے وہ ان جنتوں میں اونچی مسندوں پر، یہ بہترین اجر ہے اور اعلیٰ درجے کی آرام گاہ ہے۔ اور پیش کرو ان کے سامنے ایک مثال کہ 2 شخص تھے، دیے تھے ہم نے ان میں سے ایک کو 2 باغ انگور کے، اور باڑ لگائی تھی ہم نے ان کے گرد کھجور کے درختوں کی، اور اگا رکھی تھی ہم نے ان دونوں کے درمیان کھیتی بھی۔ دونوں باغ دینے لگے اپنا پھل، اور نہ چھوڑی انہوں نے پیداوار میں کوئی کمی، اور جاری کر دی ہم نے ان کے درمیان ایک نہر، اور حاصل ہوا اسے خوب فائدہ۔ سو کہا اس نے اپنے ساتھی سے باتیں کرتے ہوئے کہ میں زیادہ ہوں تم سے مال میں بھی، اور زیادہ طاقتور جتھا رکھتا ہوں۔ پھر داخل ہوا وہ اپنے باغ میں ظلم کرتا ہوا اپنے اوپر، کہنے لگا میں نہیں سمجھتا کہ فنا ہو جائے گا یہ باغ کبھی، اور میں نہیں خیال کرتا کہ قیامت آئے گی، اور اگر کہیں میں لوٹایا گیا اپنے رب کے حضور تو ضرور پاؤں گا میں بہتر اس سے بھی جگہ۔ کہا اس سے اس کے ساتھی نے باتیں کرتے ہوئے کیا کفر کرتا ہے تو اس ذات کے ساتھ جس نے پیدا کیا ہے تجھے مٹی سے، پھر نطفہ سے، پھر بنا کھڑا کیا اس نے تجھے ایک مکمل آدمی۔ لیکن میں کہتا ہوں کہ وہی اللہ میرا رب ہے، اور نہیں شریک کرتا میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو۔ اور کیوں نہیں جب تو داخل ہوا تھا اپنے باغ میں تو کہا تو نے ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اگر دیکھتا ہے تو مجھے کہ میں کم ہوں تجھ سے مال و اولاد میں، سو بعید نہیں کہ میرا رب عطا کر دے مجھے بہتر تیرے باغ سے، اور بھیج دے تیرے باغ پر کوئی آفت آسمان سے، اور ہو کر رہ جائے وہ چٹیل میدان، یا اتر جائے اس کا پانی گہرائی میں تو نہ کر سکے تو اس کو حاصل، اور مارا گیا اس کا پھل، اور ملتا رہ گیا وہ اپنے ہاتھ اس پر جو اس نے خرچ کیا تھا اس میں، کیونکہ وہ گرا ہوا تھا اپنے چھپروں پر۔ اب وہ کہنے لگا کاش نہ شریک ٹھہرایا ہوتا میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو، اور نہ تھا اس کے پاس کوئی جتھا جو اس کی مدد کرتا اللہ کے سوا، اور نہ تھا وہ اس قابل کہ خود بدلہ لیتا۔ اس وقت کہ کارسازی کا اختیار اللہ ہی کو ہے جو برحق ہے، وہی بہتر دینے والا ہے ثواب، اور وہی بہتر کرنے والا ہے انجام کو۔